बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत लुकमान उन बुजुर्ग शख्सियात में से एक हैं जिनका न सिर्फ कुरान मजीद में जिक्र हुआ बल्कि आपके नाम से एक मुकम्मल सूरह भी नाजिल हुआ है। निगाहे परवरदिगार में आपकी अज़मत और बुजुर्गी के लिए बस यही काफ़ी है कि आपकी तालीमात को अल्लाह ताला की किताब ने हमेशा हमेशा के लिए महफूज कर लिया है। रिवायात और हमारे माशरे में जब कभी हिकमत का तज़किरा होता है तो आप ही की ज़ात मरकज़ करार पाती है। उर्दू ज़बान और अदब में भी लुकमान को हिकमत सिखाना और वहम की दवा तो लुकमान के पास भी नहीं के मुहावरे आम हैं। फ़ारसी अदब में भी हिकमत व लुकमान आमुख्तन जैसा मकूला इशारा करता है कि आपकी ज़ात हिकमत का ख़जाना है। बहरहाल हकीम लुकमान नबी थे, पैगंबर थे या फिर हकीम, लेकिन इतना ज़रूर है कि उन्होंने अपने फर्जंदान अम को जो नसीहतें फरमाई हैं और जिसका जिक्र कुरान मजीद के सूरह लुकमान में भी है वो पैगाम इलाही ही तो है। यूं तो इस दारे फ़ानी में बेशुमार लोगों ने आंखें खोली, लेकिन सिर्फ अंगुश्त शुमार अफराद ही अमर रहे हैं जिनमें जनाब लुकमान को एक ख़ास अहमियत हासिल है। आप कौन थे और किस ज़माने में ज़िंदगी बसर की है, इस सिलसिले में असहाब और उलमाए सैर ने इख्तिलाफ नज़र किया है। साहिब रूहुल मानी ने लिखा है कि आप जनाब अयूब अलैहिस्सलाम की बहन के बेटे थे। एक कौल ये भी है कि उनकी खाला के बेटे थे और एक कौल ये भी है कि आज़र की औलाद में से थे। आपके वालिद का नाम बाउरा और अनका लिखा गया है। आप 1000 साल तक जिंदा रहे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का ज़माना पाया और उनसे इल्म भी हासिल किया। बाज़ तवारीख में मिलता है कि आप मिस्र और सूडान के लोगों में स्याह रंग के गुलाम थे। बावजूद ये कि उनका चेहरा खूबसूरत नहीं था, लेकिन रोशन दिल और मसफ़ा रूह के मालिक थे। आपकी शुगल के सिलसिले में मुतादिद अक़वाल हैं। आप निजात थे, यानी बढ़ई गिरी का काम करते थे, गद्दे और तकिए बनाते थे, दर्जी का काम करते थे, बकरियां चराया करते थे। रिवायत में वारिद हुआ है कि एक मर्तबा आप किसी मजलिस में वाज़ फरमा रहे थे कि तभी एक चरवाहे ने आपको देखकर कहा, क्या तू वही नहीं है जो मेरे साथ फलान जगह बकरियां चराया करता था? आपने फरमाया, हाँ मैं वही हूँ। उसने कहा कि फिर तुझे ये मर्तबा कैसे हासिल हुआ? आपने फरमाया, सच बोलने और बेकार कलाम ना करने से। बाज़ रिवायात में वारिद हुआ है कि हज़रत लुकमान ने फरमाया, चंद काम ऐसे हैं जिन्होंने मुझे इस दर्जे पर फायद किया, अगर तुम भी इख्तियार कर लो तो तुम भी इस मकाम और मर्तबे तक रसाई कर लोगे, और वो ये हैं: अपनी निगाहों को पस्त रखना, ज़बान को काबू में रखना, हलाल रोज़ी पर कनात करना, अपनी शर्मगाह की हिफाजत करना, बात में सच्चाई पर कायम रहना, अहद को पूरा करना, मेहमान का इकराम करना, पड़ोसी की हिफाजत करना, फजूल काम और फजूल कलाम को तर्क करना। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बेशक जो हिकमत जनाब लुकमान को अनायत हुई थी वो उनके हस्ब नसब, माल और जमाल और जिस्म की बिना पर नहीं थी, बल्कि वो ऐसे मर्द थे जो हुक्म खुदा की इंजाम दही में कवी और ताकतवर थे, गुनाह और शबहात से इज्तनाब करते थे, बहुत ज़्यादा साकत और खामोश रहते थे, खूब गौर खौस के साथ देखा करते थे, बहुत ज़्यादा सोचा करते थे, तेज़ बीन और दिन के अव्वल हिस्से में कभी नहीं सोते थे, मुजालिस में मुतकब्बरीन की तरह तकिया नहीं लगाते थे, आदाब को पूरी तरह मद्देनज़र रखते थे, लाबे दहन नहीं फेंकते, किसी चीज़ से खेलते नहीं, कभी भी गैर मुनासिब हालत में उन्हें देखा नहीं गया। जब भी दो आदमियों को लड़ता झगड़ता देखते उनके दरमियान सुलह करा देते। एक रोज़ उनके मालिक ने कहा कि बकरी ज़िबा करो और उसके 2 बेहतरीन और नफीस टुकड़े मेरे पास लाओ। आप दिल और ज़बान ले गए। कुछ दिनों बाद फिर उनके आका ने यही हुक्म दिया और कहा कि आज उसके सारे गोश्त में से जो बदतरीन और खबीस टुकड़े हों वो लाना। आप फिर वही 2 चीज़ें ले गए। मालिक ने पूछा कि उसकी क्या वजह है कि बेहतरीन टुकड़े तुझसे मांगे तो यही 2 लाया और बदतरीन टुकड़े मांगे तो तूने फिर यही ला दिए, मसला क्या है? आपने फरमाया, जब ये अच्छे रहें तो इनसे बेहतर जिस्म को कोई उज़्व नहीं, और जब ये बुरे बन जाएं तो फिर सबसे बदतर भी यही हैं। जनाब लुकमान का एक फर्जंद मसाइब व आलाम में मुब्तला था।
اور اس کا شکوہ کیا کرتا تھا۔ آپ جتنا بھی سمجھاتے کہ بیٹا بھلائی اسی میں ہے، لیکن وہ قبول کرنے کو تیار نہ تھا۔ آپ اس بات کی طرف متوجہ تھے کہ کوئی ایسا موقع آئے جس میں اس نکتے کا راز بتاؤں۔ ایک روز آپ نے اپنے فرزند کے ساتھ کسی دیہات میں سفر کرنے کا پختہ ارادہ کیا۔ وہ دونوں حضرات ایک خچر پر سوار ہوئے اور چلنے لگے۔ تھوڑا سا راستہ چلے تھے کہ جانور کا پاؤں کسی وجہ سے ٹوٹ گیا اور وہ حرکت نہ کر سکا۔ فرزند نے شکایت کی۔ آپ نے فرمایا، بیٹا بھلائی اسی میں ہے، پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اس کے بعد وہ دونوں پیدل چلنے لگے۔ اس بار ابھی تھوڑی دور تک ہی چلے تھے کہ فرزند کا پیر لڑکھڑایا اور اس کے پاؤں میں چوٹ آ گئی اور اب وہ چلنے سے معذور ہو گیا۔ اب دونوں نے مجبوراً اسی جگہ رات بسر کی، اس امید پر کہ ہو سکتا ہے آسانی کی کوئی راہ نکل آئے۔ بیٹا چیخنے چلانے اور شکوہ کرنے لگا۔ باپ نے پھر وہی جواب دیا، بیٹا بھلائی اسی میں ہی ہے۔ جب صبح ہوئی تو دونوں کسی قافلے کے ہمراہ اس دیہات میں پہنچ گئے۔ وہاں وہ لوگ نہایت ہی برے اور تعجب خیز منظر سے دوچار ہوئے، یعنی مقتولین اور زمین پر پڑے ہوئے جنازے دیکھے۔ جب ان کے مرنے کا سبب پوچھا تو لوگوں نے بتایا کہ گزشتہ شب کو دشمنوں نے شب خون مارا ہے اور ان تمام لوگوں کو قتل کر دیا ہے۔ جناب لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا، اے میرے بیٹے، دیکھا میں نے کہا تھا نا کہ بھلائی اسی میں ہے۔ اگر وہ سارے مصائب و حوادث ہم پر پڑتے تو اس وقت ہم بھی انہی مقتولین میں سے ہوتے۔ اپنے فرزند کو چند منتخب نصیحتیں۔ بیٹا خبردار، کسی کو اللہ کا شریک نہ بنانا کہ شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ بیٹا اللہ کو پہچانو۔ بیٹا یاد الہی سے غافل مت ہو۔ بیٹا اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور ریاکاری مت کرو تاکہ لوگ اس کی وجہ سے تمہاری عزت کرنے لگیں جبکہ حقیقت میں تمہارا دل گناہگار ہو۔ بیٹا وہ کون شخص ہے جس نے اللہ کی عبادت کی ہو اور اس نے اس کی مدد نہ کی ہو؟ وہ کون شخص ہے جس نے اللہ کو تلاش کیا ہو اور اسے نہ پایا ہو؟ وہ کون شخص ہے جس نے اللہ کو یاد کیا ہو اور اس نے اسے یاد نہ کیا ہو؟ وہ کون شخص ہے جس نے اللہ پر توکل کیا ہو اور اس نے اسے دوسروں کے حوالے کر دیا ہو؟ وہ کون شخص ہے جس نے اللہ کی بارگاہ میں تضرع کیا ہو اور اس نے اسے اپنی رحمت اور لطف کا حقدار نہ قرار دیا ہو؟ بیٹا اگر تم نے بچپن میں ادب سیکھا ہوگا تو بڑے ہو کر اس سے فائدہ اٹھاؤ گے۔ جو شخص بھی ادب اور معرفت کا طلبگار ہوتا ہے وہ اس راہ میں اہتمام اور کوشش کرتا ہے، لہٰذا ادب آموزی کو اپنا شیوا بنا لو اور سستی اور کاہلی سے پرہیز کرو۔ ہاں بے شک ادب زندگی کا سرمایہ ہے، جس نے اسے پا لیا اس نے بڑا خزانہ پا لیا۔ بیٹا جب کسی نشست میں داخل ہو تو پہلے سلام کرو، پھر ایک جانب بیٹھ جاؤ۔ جب تک اہل مجلس کی گفتگو نہ سن لو اپنی بات کو آغاز نہ کرو۔ بیٹا دوسروں کے ساتھ کیے گئے اپنے نیک عمل اور احسان کے سلسلے میں مغرور مت ہونا۔ جو بھی نیک کام کرتے ہو وہ تمہاری نظر میں بڑا نہیں ہونا چاہیے، ورنہ تم ہلاک ہو جاؤ گے۔ بیٹا بزرگوں کا کہنا مانو، اپنے سے بڑوں کے ساتھ مذاق نہ کرو، بڑوں کے سامنے طویل گفتگو نہ کرو، راستے میں بزرگوں سے آگے نہ چلو۔ بیٹا خبردار تکبر نہ کرنا، دوسروں پر فخر و مباحت نہ کرنا، ورنہ ابلیس کے ساتھ اس کے گھر میں ہم نشین ہوں گے۔ بیٹا ہمیشہ شر سے دور رہو تاکہ شر تم سے دور رہے، اس لیے کہ شر سے ہی شر پیدا ہوتا ہے۔ بے وقوف اور نادان لوگوں سے گریزاں رہو، بیہودہ باتیں مت کرو، بد اصلوں سے امید وفا مت کرو۔ بیٹا کسی کو بھی سب کے سامنے شرمندہ نہ کرو، آنکھیں مٹکا کے اشارے مت کرو، کہی ہوئی بات بار بار مت دہراؤ، بات کرتے وقت ہاتھ مت چباؤ، مرنے کے بعد کسی کو برائی سے یاد نہ کرو کہ یہ فائدہ ہے۔ دن چڑھتے تک مت سوتے رہو، دوسروں کی بات چیت میں دخل نہ لو، ادھر ادھر تانگ جھانک نہ کرو۔ بیٹا جب معدہ غذا سے پر ہو جاتا ہے تو فکر سو جاتی ہے، حکمت کی زبان گنگ ہو جاتی ہے اور اعضائے بدن عبادت سے عاجز ہو جاتے ہیں۔ بیٹا میں نے 7000 حکمت کی باتیں یاد کی ہیں، لیکن تم ان میں سے صرف 4 یاد کر لو تو میرے ساتھ داخل بہشت ہو جاؤ گے۔ اپنی کشتی کو مضبوط و مستحکم بناؤ، اس لیے تمہارا دریا گہرا ہے۔ اپنے
اپنا بار ہلکا کر لو، چونکہ سختی اور پرپیچ و خم راہیں سامنے ہیں۔ اپنے ہمراہ زیادہ توشہ رکھو، کیونکہ سامنے دور دراز کا سفر ہے۔